बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ाज़ीसा साहब बैरून मुल्क तशरीफ़ लेके जा रहे हैं और उनकी जगह पे कायम मुकाम चीफ जस्टिस होंगे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। अब मुनीब अख्तर साहब जो कल हलफ लेंगे कायम मुकाम चीफ जस्टिस का, तो क्या वो तमाम मामलात पर, चूँकि फैसल वावड़ा की हद तक और हमने देखा मुस्तफ़ा कमाल की हद तक तो एक्शन लिया गया, तौहीन अदालत की कार्रवाई की गई और 2 हफ़्तों का नोटिस भी काजी फ़ाज़ीसा साहब ने जारी कर दिया। अब क्या बाकी लोगों के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत है या वज़रा हैं, क्या उनके ख़िलाफ़ भी कोई कार्रवाई होने जा रही है? और ये जो अगले 3 दिन हैं ये कितने अहम हैं और इसमें क्या कार्रवाई हो सकती है? अहम तफ़सीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। चूँकि 4 दिन के लिए जो मुअज़्ज़ज़ हैं मुनीब अख्तर साहब, पहले 15 से था, फिर अहम केसेस आ गए तो काजी फ़ाज़ीसा साहब अब उन्होंने फ़ैसला किया कि वो आज तशरीफ़ ले गए हैं अज़रबैजान और वो 21-22 को उनकी वापसी है। तो तब तक के लिए जो मुनीब अख्तर साहब हैं वो बतौर चीफ जस्टिस काम करेंगे। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे से मुतल्लिक जो हुक्मनामा जारी हुआ है बहुत अहम है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अदालत में मोटरसाइकिलों की कीमत से मुतल्लिक और मोटरसाइकिलें जो तकसीम होनी थी। जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत में लाहौर हाई कोर्ट में बहुत अहम पेशरफ सामने आई है। अदालत ने मोटरसाइकिलों की तकसीम की स्कीम को माहौलियाती NOC से मशरूत कर दिया। स्मोग और माहौलियाती आलूदगी के ख़िलाफ़ केस पर लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई। जस्टिस शाहिद करीम साहब ने समाअत की। अदालत ने तलबा में मोटरसाइकिलों की तकसीम के लिए कुरानंदाज़ी के हुक्म इम्तना में तौसीक़ कर दी। लाहौर हाई कोर्ट ने अपने रिमार्क्स में कहा कि मनसूबे से कबल माहौलियाती NOC ना लेना फ़ौजदारी जुर्म है। माहौलियाती आलूदगी का मसला संगीन है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लाहौर हाई कोर्ट ने समाअत के दौरान शहर के तमाम पार्कों को मुकम्मल बहाल करने और महफूज बनाने का भी हुक्म दे दिया। अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा कि पार्कों की बहाली और महफूज बनाने के लिए जुर्माने भी करना पड़ें तो किए जाएँ। अदालत ने समाअत के दौरान परिंदों की खरीदो फरोख्त के लिए दूसरी जगह मुख्तस करने और LDA के साथ स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की बहाली का भी हुक्म दिया। अदालत ने हदायत की कि LDA क्लबों की फ़ीस में कमी करे। अदालत ने प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी में दरख्तों की कटाई और रोज़ गार्डन ख़त्म करने पर बरहमी का इज़हार करते हुए LDA को दरख्तों की कटाई की रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हुकूमत पंजाब से भी तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है। ये वो प्रोजेक्ट है मोटरसाइकिलें देने का जिसमें 20,000 मोटरसाइकिलें देनी है। 19,000 मोटरसाइकिलें पेट्रोल मोटरसाइकिल होगी और 1,000 जो मोटरसाइकिल है, पहले लाहौर हाई कोर्ट में कहा गया था कि तमाम की तमाम मोटरसाइकिलें इलेक्ट्रिक होंगी। बाद में जब देने की बारी आई तो 19,000 पेट्रोल बाइक्स हैं और 1,000 बाइक्स इलेक्ट्रिक हैं। चीफ जस्टिस शाहिद करीम साहब का ये मानना है कि माहौलियाती आलूदगी की वजह से पहले दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का पहला नंबर है और आप बजाय इसके कि कोई बसें लेके दें, कोई कॉलेजेस को बसें दें या आप इलेक्ट्रिक उनको अगर हुकूमत ने देनी भी हैं तो इलेक्ट्रिक आप मोटरसाइकिल दें। आप पेट्रोल मोटरसाइकिलें दे रही हैं। 19,000 मोटरसाइकिलों का जब इजाफा होगा तो क्या ये आलूदगी में कोई फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? इसके ऊपर जस्टिस शाहिद करीम साहब ने, चूँकि ये एक बहुत अहम इशू है और इसके ऊपर शाहिद करीम साहब तगड़े तरीके से मामलात को देख रहे हैं। दूसरी तरफ करप्शन में मुलव्वस सरकारी अफसरान की तफसीलात जो मंजर आम पर आई हैं वो बहुत अहम है। करप्शन में मुलव्वस दस्तावेज़ात के मुताबिक इस वक्त 403 सरकारी मुलाजमीन एहतसाब ऑर्डीनेंस के तहत ट्रायल का सामना कर रहे हैं। 80 सरकारी मुलाजमीन इस वक्त नैब इंक्वायरीज़ भुगत रहे हैं। इस वक्त 90 सरकारी मुलाजमीन के केसेस तहकीकात की सतह पर हैं। इंक्वायरी, तहकीकात या ट्रायल का सामना करने वाले सरकारी मुलाजमीन के नाम ज़ाहिर नहीं किए जा सकते। करप्शन साबित होने या प्ली बारगेन करने पर सरकारी मुलाजमीन को बरतरफ करके 10 साल के लिए नाअहल कर दिया जाता है। नैब का कहना है कि हम नाम तो नहीं सामने ला सकते लेकिन 430 से ज़ायद सरकारी मुलाजमीन हैं जो इस वक्त करप्शन और नैब के रेडार पर हैं और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी है और इन तमाम मामलात को देखा जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतखाबात से मुतल्लिक जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतखाबात में इदारों के किरदार पर जुडिशल कमीशन के ज़रिए तहकीकात कराने का मुतालबा किया है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, उन्होंने कहा है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये सारे फार्म 47 का फ़ायदा उठाया है, लिहाजा ये पीछे हटें और हमारी चोरी शुदा जो सीटें हैं वो वापस करें। इमरान खान और हमारे कारकुनान जो कैद हैं उनके केसेस ख़त्म करें, फिर ही इनके साथ बातचीत हो सकती है। राना सनाउल्लाह की मुज़ाकरात की दावत को गैर संजीदा करार देते उन्होंने कहा कि फार्म 47 से फ़ायदा उठाने वाले सब वहाँ बैठे हैं, पहले फार्म 47 के नतीजे को वापस किया जाए।
عمر ایوب نے بلاول بھٹو کی قومی اسمبلی میں تقریر پر رد عمل دیتے ہوئے اسے مسترد کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جس طرح کے الفاظ بلاول نے استعمال کیے وہ کوئی سنجیدہ سیاستدان استعمال نہیں کر سکتا، ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ معیشت اتنی تیزی سے کھائی میں جا رہی ہے کہ ساری جماعتیں خان صاحب کے پاس آئیں گی کہ آپ راستہ دکھائیں۔ یہ تینوں جماعتیں غیر جمہوری بیساکھیوں پر اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور محمود خان اچکزئی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مذاکرات کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی کو کمیٹی تشکیل دینے کی تجویز دی ہے۔ محمود خان اچکزئی کی تجویز آئی ہے کہ ہم اس پر مشاورت کریں گے۔ ان کا کہنا تھا جب حکومت گرائی گئی تب حالات کچھ اور تھے اور اب کچھ اور ہیں، اس کے ذمہ دار وہ ہیں جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا، پہلے رجیم چینج اور پھر مینڈیٹ چوری۔ سب سے بڑا مطالبہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آیا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو دنیا میں الیکشن کمیشن کا واحد کردار صاف انتخابات کروانا ہوتے ہیں، اور اگر یہ نہ کروا سکے تو پھر گھر جاتے ہیں۔ ہم ہر جگہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف بات کر رہے ہیں اور اس کے خلاف ہم ریفرنس بھی دائر کریں گے اور ہم استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے انتخابات میں دھاندلی سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ ہمارا مینڈیٹ الیکشن کمیشن نے دوسروں کو دیا، الیکشن کمیشن سامنے ہے اور اس کے ساتھ اس سارے معاملے میں اداروں کے کردار کو بھی دیکھنا ہوگا، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو، جو لوگ بھی اس میں ملوث تھے ان کا کردار سامنے آنا چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم ہر صورت جو یہ چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے خلاف جائیں گے اور چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کارروائی کے لیے باقاعدہ طور پر درخواست دیں گے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج تک اتنا کھل کے شاید ہی کوئی چیف جسٹس بولا ہو جتنا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ بولے تھے، اور ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا تھا کہ ہمیں پتہ ہے آپ نے ایک جماعت کے ساتھ کیا کہہ رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ کرنا ہے اس کے لیے آپ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، باقی جماعتیں جلسوں کی بات کرتی ہیں تو وہاں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، تو یہ سب کیا ہے؟ کیا ایک ہی جماعت کے خلاف یہ سارا کچھ کرنا ہے؟ اب تحریری حکم نامہ جو جاری کیا ہے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو مزار قائد سے ملحقہ باغ جناح گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت دینے سے متعلق دائر درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا اگر باغ جناح میں کوئی تھریٹ ہے تو اتفاق کی رائے سے کسی دوسرے مقام پر جلسہ منعقد کرنے کی اجازت دی جائے۔ سندھ ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں کہا کہ ڈپٹی کمشنر ضلع ایسٹ عدالتی حکم موصول ہونے کے 2 روز میں جلسے سے متعلق میٹنگ بلائیں جس میں درخواست گزار سمیت تمام اسٹیک ہولڈرز کو شامل کیا جائے۔ رپورٹ کے مطابق تحریری حکم نامے میں عدالت نے واضح کیا کہ میٹنگ کے سلسلے میں ٹال مٹول اور بلا جواز رکاوٹ پیدا نہ کی جائے۔ اگر باغ جناح میں کوئی تھریٹ ہے تو اتفاق کی رائے سے کسی دوسرے مقام پر جلسہ منعقد کیا جا سکتا ہے۔ کہا گیا کہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کر کے 10 روز میں رپورٹ پیش کی جائے۔ تحریری حکم نامہ میں کہا گیا کہ 13 مئی کو ڈپٹی کمشنر شرکی کی جانب سے ایک بند لفافے میں رپورٹ پیش کی گئی جس میں جلسے کی اجازت نہ دینے سے متعلق کوئی ٹھوس جواز پیش نہیں کیا گیا، جبکہ باغ جناح سے تھوڑے ہی فاصلے پر 2 مئی کو ایک جلسہ ہو چکا ہے۔ وہ جلسہ جو فضل الرحمان کا تھا، اس دن بھی چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے بار بار یہ بات کی کہ آپ نے آج تک ایک ہی جلسہ ہوا ہے اور وہ آپ ایک جلسے کو تو اجازت نہیں دیتے، ایک جلسے کے سامنے تو آپ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف ایک جلسہ ہوا وہ آ کے چلے بھی گئے اور وہ جلسہ بھی ہو گیا، وہ کسی نے ان کو نہ روکا، کسی نے ان کے خلاف پرچے نہیں کیے، کوئی دفعہ 144 نہیں لگی، کسی نے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، لیکن ایک جماعت کے خلاف جب کارروائی ہوتی ہے تو سب نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کون کیا کروا رہا ہے۔ آپ نے ایک ممی ڈیڈی جو جماعت تھی آپ نے اس کو کہاں لا کے کھڑا کیا ہے۔ اور لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ چیف جسٹس عقیل عباسی صاحب نے کہا تھا پاکستان تحریک انصاف کو کہ آپ تھوڑا صبر کریں، جلسے کی اجازت مل جائے گی، آپ کو جلد بازی میں قدم نہ اٹھائیے گا، یہ پھر آپ کے کچھ ہو گیا تو یہ آپ کے کھاتے میں ڈال دیں گے، یہاں تک چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے فرمایا۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم اذان ہو رہی تھی تو اذان جب آواز سنی تو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے کہا کہ اذان ہو رہی ہے، اس اذان کو میں حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ ہمارا کسی جماعت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمارا ایک ہی ہماری جماعت ہے اور وہ آئین ہے، جمہوریت ہے، ہم آئین اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جہاں ظلم ہوگا، زیادتی ہوگی، ناانصافی ہوگی، کسی جماعت کے ساتھ ڈسکریمنیشن ہوگی، وہاں ہم کھڑے ہوں گے، وہاں ہم اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے اور ہر صورت ہم ان کو پروٹیکٹ کریں گے۔ تو عدالت نے کہا جی کہ جو انہوں نے رپورٹ پیش کی تھی اس میں کوئی ٹھوس وجہ نہیں تھی، جبکہ باغ جناح سے تھوڑے ہی فاصلے پر 2 مئی کو ایک جلسہ ہو چکا ہے۔ 19 اپریل کو جلسے سے قبل ایک سیکیورٹی تھریٹ الرٹ بھی جاری کیا گیا تھا، اس کے باوجود جلسہ ہو گیا، کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ اب ان کی حد تک آپ کوئی بھی رکاوٹ کھڑی نہ کریں اور آپ ہر صورت اجلاس بلائیں، جناح باغ میں نہیں تو اس کے ساتھ کسی اور ملحقہ جگہ پہ جلسے کی اجازت دیں اور 10 دن کے اندر رپورٹ پیش کریں، 10 دن اس ڈیٹ سے جس دن فیصلہ ہوا تھا اور آج تحریری فیصلہ جاری ہوا ہے۔
दूसरी तरफ बहुत अहम पेशरफ सामने आई है। चीफ जस्टिस काजी फयाज़ ईसा साहब तशरीफ़ ले गए हैं आज़रबाईजान, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का मैंने पहले ही आपको बताया था, वो 15 को तशरीफ़ ले गए थे, और मंसूर अली शाह साहब अमेरिका गए हैं, वहाँ पर जुडिशल कॉन्फ्रेंसेस हैं, वहाँ उन्होंने तकारीर करनी थी, जबकि चीफ जस्टिस काजी फयाज़ ईसा साहब आज़रबाईजान तशरीफ़ ले गए हैं। अब उनके जाने के बाद जो सीनियर मोस्ट जज हैं वो हैं जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब आप जानते हैं कि पिछले लंबे अरसा से किसी अहम केस में या अहम बेंच में हमें नज़र नहीं आए जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, और ना जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, शाहिद वहीद साहब और जो बाकी मोअज़्ज़ज़ जजेज़ हैं वो हमें बहुत कम नज़र आए। अब चूँकि आइन और कानून के मुताबिक सीनियर जज हमेशा कायम मुकाम चीफ जस्टिस बनता है, तो दोनों जो चीफ जस्टिस साहब भी और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी चूँकि मौजूद नहीं थे, तो वो उनके मौजूद ना होने की वजह से अब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कल कायम मुकाम चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठाएंगे। हलफ बर्दारी की तकरीब सुबह सुप्रीम कोर्ट जजेस बुलाक में होगी, सुबह 10:30 बजे होगी। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब जस्टिस मुनीब अख्तर से हलफ लेंगे, जो उनके बाद सीनियर जज है वो लेते हैं हलफ, और हलफ बर्दारी की तकरीब में सुप्रीम कोर्ट के जजेस और वकला भी शिरकत करेंगे। चीफ जस्टिस के बाद जो सीनियर जज है मंसूर अली शाह साहब, उनके भी ना होने की वजह से अब देखना ये है कि वो अगर 4 दिन 5 दिन बतौर चीफ जस्टिस रहते हैं, कमेटी भी उनके साथ होगी, याहिया अफरीदी साहब और जो तीसरे सीनियर जज हैं वो उसमें होंगे, तो मामलात बड़े दिलचस्प हो जाएंगे। देखना ये है कि जो मुनीब अख्तर साहब की सरबराही में 4 दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किस तरीके से केसेस को आगे लेके चलती है और क्या क्या पेशरफ्त सामने आ सकती है। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।